अच्छा इमेजिन करें आपके कमरे में एक आईना लगा हुआ है। आप अपने बेडरूम में रात के टाइम सो रहे हैं और रात को किसी बहाने आप वॉशरूम के लिए या वो पानी पीने के लिए उठते हैं। उस आईने के सामने से गुजरते हैं। आपको अपनी आंखों के साइड विजन से ऐसा लगता है कि मैंने आईने में अपने अलावा भी किसी को देखा। अब चूंकि अंधेरा था तो ऐसे जैसे कोई और खड़ा था, तो आप दोबारा थोड़ा सा पीछे हटते हैं और आईने में दोबारा देखते हैं तो कोई और आपको अपने कमरे में दिखाई देता है। सोचें आपकी क्या हालत हो जाएगी, इमेजिन करें। तो ऐसे कुछ वाकयात हैं जो लोगों के साथ पेश आते हैं और लोग मुझसे शेयर करते हैं। अगर आप भी अपनी कोई स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर है और एक ईमेल है। आप चाहें तो अपनी स्टोरी लिखकर या वॉइस मैसेज के जरिए मुझसे शेयर कर सकते हैं। मैं अपनी वॉइस में से नरेट कर दूंगा। चलते आज की स्टोरीज की तरफ। अगर आपको डर लगता है तो आयतुल कुर्सी का इशार कर लें, क्योंकि कहा जाता है जब इन मखलूकात का जिक्र होता है तो बड़े इंटरेस्ट से हमारे करीब आने लगते हैं और अपनी बातें सुनने लगते हैं। आपको डर ना लगे, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान भाई, उम्मीद है खैरियत होंगे। मेरा नाम बीना खान है। मेरा ताल्लुक हरीपुर हजारा से। सब्सक्राइबर तो मैं आपकी बहुत पुरानी हूँ। मेरी आदत है रात में काम करते हुए आपकी स्टोरीज जरूर सुनती हूँ, बल्कि मेरे बच्चे भी आपकी स्टोरीज बहुत शौक से सुनते हैं। मैंने पहले भी आपको एक छोटी सी स्टोरी भेजी थी, लेकिन शायद मेरी स्टोरी की बारी नहीं आई या फिर आपको अच्छी नहीं लगी। फिर बहुत टाइम से मैं आपको काले इल्म की सच्ची दास्तान शेयर करना चाह रही, लेकिन लिखी नहीं जा रही। कोई ना कोई रुकावट आ जाती है। आज हिम्मत कर रही हूँ अपनी आप बीती लिखने की। मेरी शादी अगस्त 2005 में हुई। शुरू के कुछ दिन अच्छे गुजरे। मेरे शौहर सऊदीया में जॉब करते थे। शादी के 1.5 माह बाद वापस सऊदीया चले गए। मेरे शौहर के जाने के बाद 3-4 माह ठीक गुजरे। मैं बताती चलूं, मेरी शादी एक जॉइंट फैमिली में हुई है। हमारे घर में कुल 20 अफराद रहते थे, यानी मेरे शौहर समेत 5 भाई, एक बहन थी। बहन की शादी हो चुकी थी। उसके बच्चे मुझसे 2-4 साल ही छोटे थे और 4 भाइयों की भी शादी हो चुकी थी। मेरा नंबर छोटा था, यानी एक देवर ही रह गया था हमारा। मेरे जेठ के बच्चे भी मुझसे ज्यादा छोटे नहीं थे, बस 4-5 साल छोटी थी जेठ की बड़ी बेटी मुझसे। शादी के 4-5 माह बाद मुझे नींद बहुत आने लगी, लेकिन वो नींद नहीं होती थी। मैं जाग रही होती लेकिन मेरी आंखें नहीं खुलती थी। जैसे बीपी लो हो जाता है ऐसा हाल हो जाता था। हमारे 10 मरला घर के 2 पोर्शन थे। मेरा रूम ऊपर था, बल्कि ऊपर का पोर्शन ही मेरा था। बाकी 3 देवरानियों के रूम नीचे वाले पोर्शन में थे। खाना हमारा एक साथ ही बनता था, एक साथ ही खाते भी थे। मुझे नींद आती थी तो मुझे शर्म भी आती कि सब कहेंगे सोती रहती है, लेकिन मेरे बस में कुछ नहीं था। फिर ऐसी ही हालत में 8 माह गुजर गए। शादी के 9 माह बाद मैंने अपना कुछ जेवर बेचकर प्लॉट ले लिया। मेरे अब्बू ने मुझे 14 तोले सोना दिया था शादी में। प्लॉट लेने के बाद सबको मुझसे हसद होने लगा, जैसे मैंने 5 मरले प्लॉट नहीं सोने की कान खरीद लियो। उम्र भी कम थी, 20 साल। सब कहते थे बहुत तेज है। ये समझे नजर भी लग गई, क्योंकि मेरे ससुराल में 5 भाइयों के सऊदीया में जॉब करने के बावजूद ना किसी ने प्लॉट खरीदा था, ना कोई घर बनाया था, ना जमा किया था, बस कमाया और उड़ाया था। मेरे शौहर एक ऑयल कंपनी में सिविल इंस्पेक्टर थे, फिर भी कमाया और घर में खर्च किया था। बस प्लॉट लेने के बाद ही मेरे साथ अजीब हालात शुरू हो गए। जून जुलाई के दिन थे। मैं दिन को सोकर उठी तो रूम से बाहर आते ही मेरी नजर मेरे रूम के दरवाजे के बाहर पड़ी। मेरे रूम के दरवाजे के पास खून के ताजा कतरे थे और वो खून के कतरे रूम के दरवाजे से होते हुए मेरे वॉशरूम तक जा रहे थे, जो मेरे रूम से थोड़ा हट कर था। ऐसा खून था जैसे कट लग जाए तो खून के कतरे निकलते हैं। मेरे वॉशरूम में बिल्ली बैठी होती थी। मैं समझी उसे चोट वगैरह लगी है। मुझे दुख भी हुआ। मुझे नहीं पता था ये खून बिल्ली का नहीं है, बल्कि काले इल्म की पहली निशानी है। खैर उसके बाद मुझे गुस्सा भी आने लगा। घर में जो सबको हंसा रही थी अब बात बात पर गुस्सा करती, ज्यादा टाइम अकेली रहती, नीचे कम ही जाती,
अम्मी के घर गांव जाती तो कोई भी कुछ मजाक में बात कर देता तो मैं रोने लगती। एक दिन घर में मेरा देवर और देवर की बड़ी बेटी और देवरानी का भाई आया हुआ था। मैं थी बस, बाकी घर वाले कहीं गए हुए थे। मैं गैस वाले तंदूर पर रोटियां बना रही थी। देवर की बेटी कपड़े धो रही थी। मैंने रोटी बनाने के बाद अपने हाथ से सोने की अंगूठी निकाल कर धोई और थोड़ा सा पानी था वो गिरा दिया। फिर मैं ऊपर अपने रूम में चली गई और सो गई। शाम को जब नीचे आई तो एकदम जैसे किसी ने मेरी तवज्जो मेरे हाथ की तरफ की, जैसे कोई गैबी ताकत हो। हाथ देखा तो अंगूठी गायब थी। मैं बहुत परेशान हुई, वो ढूंढी नहीं मिली। वो मुझे मुंह दिखाई में दी गई थी मेरे शोहर ने। आज तक नहीं मिली, कहाँ गई? जमीन खा गई आसमान। फिर मेरे पैसे गुम होने लग गए। जब मेरे पास पैसे होते तो कोई अनदेखी मखलूक मुझे नीचे वाले पोर्शन में भेज देती। जब बहुत टाइम बाद मैं ऊपर जाती तो मेरा पर्स खुला होता और पैसे गुम होते। ये तो अभी शुरुआत थी, अभी तो मैंने बहुत कुछ सहना था। फिर कभी मुझे खून नजर आता, कभी हलवा गिरा होता मेरे पोर्शन में, लेकिन अभी तक जाहिर कुछ नहीं हुआ था। 2 साल ऐसे ही वाकयात में गुजर गए। रोते धोते मैं अक्सर डर जाती। ऐसे लगता मेरे पीछे कोई खड़ा है और हमारे खानदान के बुजुर्ग कहते ये अलामात अच्छी नहीं होती और अल्लाह हर बेटी के नसीब में नेक लोग लिखे। बदकिस्मती से मेरे ससुराल में कोई खैर हुआ नहीं था, बस सामने मीठे होते। 2 साल बाद मेरे शौहर पाकिस्तान छुट्टी आए। मैं उन्हें रात को कहती वो देखें काला कपड़ा गुजर रहा है, वो देखें काला कपड़ा गुजर रहा है मेरे ऊपर से, लेकिन उन्हें कुछ नजर ना आता। काला कपड़ा मुझ पर से गुजरता तो मैं सो जाती। एक दिन हम सब घर वाले मेरे शौहर समेत दरबेला डैम पर घूमने गए। पानी उतरा हुआ था। मैं, मेरे देवर की बेटी और नंद की बेटी अकेले बहुत आगे चली गई, जहां दलदल शुरू होती थी। मतलब वहां पानी था। सबने गुस्सा किया, तुम लोग वहां अकेले क्यों गए? खैर, मेरे शौहर बहन के साथ उसके घर चले गए। डैम से वापस आकर सख्त सर्दियों के दिन थे। मुझे 8 बजे कॉल करके कहते हैं अपने पास किसी बच्चे को बुलाकर सुलहा लो, मैं आज वापस नहीं आऊंगा। मुझे बहुत गुस्सा आया और बोल दिया किसी को नहीं बुलाती, अकेली ही ठीक हूं, पहले क्यों नहीं बताया ना आने का। और गुस्से से फोन बंद कर दिया। घर के सब बच्चे मेरे पास ही होते थे। सब मेरे टीवी पर ड्रामा वगैरह देखा करते थे, क्योंकि घर में किसी की टीवी नहीं थी, बस मेरा था। खैर, बच्चे सब चले गए तो रात 10 बजे मेरे दरवाजे का हैंडल हिला जैसे कोई खोल रहा हो। मैं बहुत बहादुर थी। बचपन से ही जब 3 बार ऐसा हुआ तो मैं समझी मेरे देवर का बेटा बेटी मुझे डरा रहे हैं, जिनके साथ मैं बहुत अटैच थी। मैं उठी, जब दरवाजा खोला तो बाहर कोई भी नहीं था। मैं जब लॉक लगा कर वापस बेड पर लेटी, मेरे रूम में 0 वाला बल्ब चल रहा था। उस दिन मैंने 2 साए देखे, एक बड़ा और एक छोटा, लेकिन जैसे कोई औरत और बच्चा हो, लेकिन मेरा बच्चों जैसा ज़हन था। मैं समझी मच्छर है जो बल्ब के सामने आए और इतने बड़े नजर आ रहे हैं। खैर, साया जब मुझसे गुजरा तो मैं जैसे बेहोश होकर सो गई। मेरे बच्चे नहीं थे, मैं उम्मीद से थी, और 4था महीना था कि मुझसे ये खुशी भी छिन गई। मेरा बच्चा दुनिया में आने से पहले ही खत्म हो गया। मैं बहुत रोई और अब तो बस मौत का साया सा लहराने लगा। बीमार रहने लगी, इतनी कि मैं सूख कर तिनके जैसी हो गई। मेरे पैसे गुम होते तो मेरे शौहर कहते तुम्हारे ही गुम होते, मेरे तो कभी गुम नहीं हुए। और फिर एक दिन उनके पैसे भी गुम हो गए। मैं सबको बताती मुझे साए नजर आते, तो सब कहते तुम्हारा वहम होगा। मैं बहुत अकेली थी। अदनान भाई सिवाय अल्लाह के सब समझते थे मेरा वहम है।
اور میں اندر سے کھائی جا رہی تھی۔ ایک دن میرے پیسے گم ہوئے تو میں نے کل کی صورتیں پڑھ کر پانی پر دم کیا اور سارے گھر میں چھڑکاؤ کر دیا۔ مجھ سے غلطی یہ ہوئی کہ نیچے والے پورشن کی برآمدے میں پانی نہیں چھڑکا، اور وہ جو جنات مجھے نظر آتے تھے جن کا ذکر میں نے پہلے کیا وہ برآمدے میں قید ہو گئے۔ مغرب کے بعد جب اندھیرا ہو جاتا تو میں اوپر تھی۔ میرے جیٹھ کی بیٹی ڈری ہوئی اوپر آئی اور مجھے کہنے لگی، باجی جو سائے تمہیں نظر آتے ہیں آج سب کو نظر آ رہے ہیں۔ میں گئی تو وہ واقعی سارے برآمدے میں گھوم رہے تھے۔ میں نے کہا، تم لوگ وہ کہتے تھے میرا وہم ہے، اب مزہ آیا، شاید اللہ سب کو دکھانا چاہتا تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہی۔ وہ پوری رات سب گھر والوں نے جا کر گزاری۔ ابھی تک کسی کو نہیں پتا تھا معاملہ کیا ہے، مجھے بھی نہیں پتا تھا، یہ سب میری ذات سہ رہی ہے۔ ایک دن ہمارے گھر ہمارے ایک بزرگ آئے تو ان کے پیسے گم ہو گئے۔ مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے جنات کو برا بھلا کہہ دیا کہ اس بیچاری کے پیسے کیوں چوری کیے، اس کا تو کوئی بھی نہیں ہے، غریب عورت ہے۔ رات کو ہم سو رہے تھے، بہت زور سے دروازوں کو لاتیں لگنے لگی، جیسے کوئی بہت غصے سے آتا ہے، لیکن وہ آوازیں مجھے آ رہی تھی۔ میرے شوہر صاحب تو مزے سے سو رہے تھے۔ دو بہت پیاری عورتیں تھیں، پریاں تھیں یا جنات اللہ جانے، لیکن تھیں بہت ہی پیاری۔ مجھے آ کر بہت زور سے دبایا اور بہت کچھ کہا۔ میں سوچ رہی تھی صبح سب کو بتاؤں گی۔ مجھ میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ میں ہل سکوں یا کچھ پڑھ سکوں، لیکن میں نمازی تھی۔ بہت زیادہ میرے دل کے اندر سے آیت الکرسی کی آواز نکلی تو پیچھے ہٹنے لگی۔ پھر میں پڑھنے لگی آیت الکرسی تو وہ گم ہو گئی، لیکن جاتے جاتے میرے سر پر ہاتھ پھیرا تو میں سب بھول گئی۔ یہ بات 2007 کی ہے۔ جب میرے شوہر کے پیسے گم ہوئے تو سب گھر کی عورتوں کو میرے شوہر نے کہا، پاس والے پیر صاحب کے پاس جاؤ۔ جب ہم وہاں گئے تو انہوں نے مجھے دیکھ کر آگے بلایا اور مجھ پر دم کیا، اور میری جٹھانی کو بولا، اس کی کمر پر ہاتھ رکھو، یہ گر نہ جائے۔ پیر صاحب نے دم کیا اور کہا، اس کے اوپر جادو کیا گیا جس کی وجہ سے آپ لوگوں کے پیسے گم ہوتے ہیں۔ انہوں نے چینی دم کر کے دی اور بولے، سب نے یہی کھانی ہے۔ اب سب کو یقین ہو گیا کہ میرا وہم نہیں، لیکن خدا کی قسم میرا پھر بھی کسی نے خیال نہیں رکھا۔ میرا علاج میرے ماں باپ کرواتے۔ شوہر نے کہا، میں آزاد ویزا لینا چاہتا ہوں، لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں چاہتا ہوں کہ تمہیں ساتھ لے کر جاؤں۔ میں نے کہا، آپ فکر نہ کریں، آپ واپس نہ جائیں، میں آپ کو ویزا لے کر دوں گی۔ اگلی صبح میرے شوہر نے واپس جانا تھا۔ میں نے روک لیا کہ ان کی یہ آرزو میں پوری کروں گی۔ میں نے کچھ زیور بیچا اور باقی پیسے اپنے ابو جی سے لیے۔ میرے ابو جی بھی سعودیہ میں تب جاب کرتے تھے۔ خیر میں نے ویزا لے دیا شوہر کو اور وہ آزاد ویزا پر چلے گئے واپس سعودیہ۔ اب دشمنی اور بڑھ گئی حاسدوں کی مجھ سے۔ خیر مس کیرج کی تکلیف سے ابھی نکلے ہی نہیں تھے کہ مجھے ٹائیفائڈ ہو گیا۔ یقین کریں اس حالت میں بھی خود اپنے کام کرتی 20 بندوں کے گھر میں بھی میں اکیلی ہو گئی تھی۔ اللہ تھا، ماں باپ کی دعائیں اور میں تھی۔ بس میں سو کر اٹھتی تو میرے بازو پر کبھی نیلے اور کبھی سرخ پن سے لکیریں لگی ہوتی۔ 11 کبھی میرے فریج سے چیزیں گم ہو جاتی۔ میں گاؤں گئی تو میری دادی نے میری حالت دیکھ کر میری امی کو کہا کہ میری پوتی کو نظر لگی ہوئی ہے، اس کا توڑ کرو۔ میں کچھ بھی نہیں کرنے دیتی تھی، نہ تعویذ ڈالنے دیتی گلے میں۔ مجھے غصہ آتا، لیکن سب کہتے ڈرامے کرتی ہے۔ میں بہت روتی۔ میری دادی مجھے ایک اور پیر کے پاس لے کر گئی۔ جب انہوں نے مجھے دم کیا تو میں نے چیخیں ماری اور گر گئی۔ مجھے نہیں پتا کیا ہوا۔ اس پیری نے بولا کہ سایہ ہے اس کے ساتھ۔ میرا بھائی کہتا ہے باہر نکل کر، میں نے جب بولا ڈرامے کرتی ہے
तो मैंने गुस्से से इसे कहा कि उठाकर फेंक दूंगी जमीन पर। दादी ने भाई को चुप करवाया कि चुप करो। फिर मुझे अम्मी के घर भी साए नजर आते। मैं कहती, वो देखे ना दीवार पर कौन है। अम्मी मुझे तसल्ली देती कि कुछ नहीं है। अम्मी के घर जाती तो छोटे छोटे पत्थर लगते। अम्मी के घर में आवाजें आती रहती। वापस ससुराल आना होता जिस दिन, तो उस दिन ही मेरे कपड़ों पर ताजा खून लगा होता। ऐसा खून जो 1000 बार धोने से भी नहीं उतरता था। मेरी हालत दिन ब दिन बुरी होती जा रही थी। एक दिन अम्मी ने रोटी की चूरी बनाई जो हम सफर के महीने में बनाते हैं। मैं अम्मी के घर पर थी। अम्मी ने थोड़ी सी चूरी कपड़े में बांध कर मुझे दी कि भाई के लिए रख दो। सुबह जब उठे तो चूरी मिल ही नहीं रही थी। जब दिन को मैं छत पर गई तो चूरी छत पर रखी हुई थी, जैसे किसी ने खाकर फिर ढांप कर रखी। मेरी बर्दाश्त बहुत कम हो गई। जिसका जहन कंप्यूटर से भी तेज था, अब कोई बात याद नहीं रहती थी। हाथ में पकड़ी चीजें ढूंढती रहती और रोती रहती। एक बार मैं अम्मी के घर में थी तो मेरे ससुराल वाले एक औरत के पास गए जो पीरों की बेटी थी। उसने मेरी सास से बोला कि छोटी बहू को लेकर आओ। उस पर बहुत सख्त काला आलम किया गया, लेकिन मुझे किसी ने नहीं बताया। सोचे अदनान भाई कैसे लोग होंगे। मेरे ससुराल वाले के एक बंदा उनके घर का मौत के मुंह में खड़ा है और उन्हें परवाह ही नहीं। खैर मैं 2-4 दिन अम्मी के घर रहकर वापस आ गए। मेरे घर वाले अब मेरी गैर मौजूदगी में ऊपर वाले पोर्शन में नहीं जाते थे, क्योंकि उन्हें बहुत कुछ महसूस होता था। मेरी देवरानी जो मुझसे बड़ी है कहती, मैंने ऊपर जाकर तुम्हारे पौधों को पानी दिया तो गमले में पानी डालते उबल कर बाहर निकल आता। मैं डर के मारे भाग आई और फिर ऊपर नहीं गई। एक बड़ा अजीब सीन हुआ। एक दिन मेरी देवर की बेटी कहती है, कोई जिन नहीं है। मैंने आवाज दी, कहाँ हो, अपना आप दिखाओ इसे। तो एकदम जैसे बहुत तेज हवा चलने लगी मेरे कमरे की। हर चीज हिलने लगी। मेरी देवर की बेटी डर गई और बोला, खुदा का वास्ता इन्हें बोलो जाएं। मैंने बोला जाओ। हवा थम गई। लेकिन उस दिन के बाद मेरे पास किसी को नहीं बैठने देते थे। मुझे बहुत अकेला कर दिया था जालिमों ने। वो बहुत परहेजगार थी। अल्लाह से बहुत लगाव था मुझे, और तकलीफों ने और भी ज्यादा अल्लाह से करीब कर दिया था। इसलिए मुझे किसी चीज से भी डर नहीं लगता था। मैं कहती थी, अल्लाह जितना मर्जी आजमा ले, लेकिन मुझे खुद से दूर मत करना। एक दिन शहर गए ईद के कपड़े लेने। एक औरत भीख मांग रही थी। मैंने उसे कुछ पैसे दिए और फिर जब कपड़ों के पैसे देने लगी तो 1 रुपया भी नहीं था पर्स में। मेरी देवरानियां भी साथ थी। मैं घर आकर बहुत रोई कि अल्लाह मेरा कौन दुश्मन है। मेरे पास पैसे होते तो मेरे कांधे भारी हो जाते और मुझे महसूस होता मैं चल नहीं रही, उड़ रही हूं। मेरी कमर को कोई जोर से मोड़ता कि मुझसे तकलीफ बर्दाश्त ना होते। गर्मियों के दिन थे, मैं वाटर कूलर लगाया करती थी। वाटर कूलर लगाया होता तो मुझे लगता सारे घर वाले मुझे गालियां दे रहे हैं। कूलर बंद करती तो आवाजें भी बंद हो जाती। पागल हो गई थी मैं। दिल करता घर से भाग जाऊं और किसी दरबार पर चली जाऊं या दरिया में छलांग लगा दूं। मेरे दिल में सुइयां चुभती। मैं सांस नहीं ले सकती थी। कितना टाइम सांस लेने की कोशिश करती तो ऐसा लगता जैसे छोटे से सुराख से कोई बहुत बड़ी चीज गुजार रहा हो। ऐसी तकलीफ होती। मेरे बाएं बाजू को ऐसे लगता किसी ने बांधा हुआ है। मेरे पेट से गोश्त गिरता। शोहर से फोन पर लड़ाई हो जाती। कभी हंसी खुशी बात नहीं की थी हमने। गाड़ी में मेरे साथ कोई होता तो उसे कंकरियां लगती और मुझे मोतिये के फूलों की खुशबू आती। मेरे रूम की कालीन पर बड़े बड़े पांव लगे होते, जैसे कोई नंगे पैर मट्टी में घूम कर आया हो। एक दिन अम्मी और दादी गांव से आई मुझे देखने। साथ दूध लेकर आई।
میں نے اوپر روم میں رکھا کہ بعد میں فریج میں رکھوں گی، اور خود نیچے آ گئی امی لوگوں کے پاس۔ کچھ دیر بعد مجھے میری جٹھانی کہتی ہے، وینو کپڑے دھو رہی تھی کیا؟ وہ دیکھو سرف والا پانی سارا گر رہا ہے۔ میں بھاگ کر اوپر گئی کہ نہیں، ظالم جنات نے دودھ گرا دیا ہوگا۔ وہی ہوا جب میں اوپر گئی، میرے پیچھے امی، دادی، جٹھانی اور سب تھے۔ دودھ بند برتن سے ابل ابل کر نکل رہا تھا۔ ہم عورتوں سے وہ برتن نہیں کھلا، اتنا سخت بند تھا، اور میرا پرس اور اس میں جتنی چیزیں تھیں بیڈ پر پڑی تھی۔ میں نے کہا ان ظالموں کو پیسے نہیں ملے پرس سے تو غصہ دودھ پر نکال دیا۔ یقین مانے عدنان بھائی، جنات سے میں کمبل میں چھپ کر سوتی، لیکن وہ میرے پیٹ میں چلے جاتے۔ میرا پیٹ ہلتا۔ میری نند نے ایک عورت سے بات کی جو کچھ علم جانتی تھی کہ میں اپنی بھابھی کو آپ کے پاس لانا چاہتی۔ اس نے منع کر دیا کہ آپ کی بھابھی کے ساتھ جو چیزیں ہیں میں ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ میرے ابو خانہ کعبہ میں کام کرتے تھے اور میرے لیے دعا کرتے تھے کہ اللہ میری بیٹی کو ٹھیک کر دے، اور مجھے کہتے میری بیٹی کو کچھ نہیں ہوگا۔ میرے لیے یہ سہارا بہت تھا۔ گمان گناہ ہے، لیکن میں نے دوبارہ اس عورت کو خواب میں دیکھا جس نے میرا یہ حال کر دیا تھا۔ ایک دن میں خواب میں دیکھتی ہوں کہ میں اور میری بہن اور ہم سب قبرستان میں ہیں، اور قبرستان بھی دو ہیں، ایک میں کچی قبریں ہیں اور ایک میں پکی قبریں ہیں۔ دونوں کے پاس سے سڑک گزرتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے سب لوگ غائب ہو گئے، بس میں اور میری بہن رہ گئی ہیں۔ میں ایک قبر کو دیکھتی ہوں جو ٹوٹی ہوئی تھی۔ میں جب قبر کے قریب جاتی ہوں تو دیکھتی ہوں کہ اس میں ایک عورت ہے سرخ لباس میں۔ میں اپنی بہن کو کہتی ہوں، سائمہ بھاگو، یہ تو بلا ہے۔ ہم دونوں پکے قبرستان والی سڑک پر بھاگنے لگتی، اور وہ عورت کچے قبرستان والی سڑک پر بھاگتی ہے جیسے ہمیں آگے سے روکنا چاہتی ہو۔ ہم دونوں بہنیں بھاگتے بھاگتے ایک درخت کے پاس پہنچتی۔ میں اوپر چڑھ جاتی ہوں اور میری بہن ابھی نیچے ہی ہوتی ہے۔ میں شور مچاتی ہوں، جلدی درخت پر چڑھو، وہ آ رہی ہے، اور میں آیت الکرسی پڑھنے لگتی ہوں۔ ایک دم ایک کالا کتا اس عورت کی طرف جاتا ہے اور اسے روک لیتا ہے، اور میری آنکھ کھل جاتی ہے، اور میں کہہ رہی ہوتی ہوں اللہ نے خواب میں بچا لیا، اللہ حقیقت میں بھی بچائے گا۔ بہت دیر تک میں خوف کی وجہ سے ہل نہیں سکتی۔ جب تھوڑی کیفیت ٹھیک ہو جاتی ہے تو میں باہر جاتی ہوں۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ میں نے تہجد پڑھی اور سو گئی، لیکن وہ خواب آج بھی مجھے ڈراتا ہے۔ پھر ایک دن وہی عورت مجھے خواب میں مارنا چاہتی، اور میں بھی اس عورت کو مار رہی ہوں۔ وہ عورت کون تھی میں جانتی ہوں، لیکن سب اللہ پر چھوڑ دیا۔ میرے ساتھ سسرالیوں کے رویے بہت خراب ہو گئے تھے۔ 20 بندوں کے ہوتے میں حد سے بھی زیادہ اکیلی تھی، بس اللہ کا ہی آسرا تھا۔ میں عصر کی نماز پڑھنے کے بعد جائے نماز سے عشاء کی نماز پڑھ کر اٹھتی، یہ سمجھیں کہ اللہ سے لو لگا لیا تھا کہ مجھے ہونے والے واقعات کا علم ہو جاتا تھا، جیسے کہ اس کی موت ہونے والی ہوتی مجھے پتہ چل جاتا، کوئی اور حادثہ ہونے والا ہوتا مجھے پہلے علم ہو جاتا۔ میں بہت روتی کہ مجھے نہ پتہ چلے یہ سب کچھ، میں برداشت نہیں کر سکتی۔ میرے ساتھ جو کچھ گزرا وہ 5 سالوں کی کہانی ہے۔ میں بہت کچھ بھول چکی ہوں، جو باتیں یاد ہیں وہ لکھ رہی ہوں۔ میرے ابو جی مجھے بہت بڑے بڑے بزرگوں کے درباروں پر لے کر گئے، جیسے کہ پشاور کا اور بھی بہت جگہوں پر، مجھے لیکن پھر بھی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ ایک دن میں رو رو کر سوئی۔ امی کے گھر تھی، سب مذاق بناتے تھے کہ وہم ہے۔ میں رو کر سوئی کہ یا اللہ، یا تو مجھے موت دے دے یا تو مجھے ٹھیک کر دے، اور آج ہی کی رات۔ دان بھی اللہ آزماتا بھی ہے اور گرنے بھی نہیں دیتا۔ میں اسی رات خواب میں دیکھتی ہوں کہ میں خانہ کعبہ گئی ہوں، بہت لمبی لائن ہے اور سب سے آگے میں ہوں۔
جیسے ہی میری نظر خانہ کعبہ پڑتی ہے میرے جذبات ہی کچھ اور ہو جاتے ہیں. میں رونے لگتی ہوں کہ یا اللہ میری ایک یہ آرزو رہتی تھی تو نے یہ بھی پوری کر دی. میں خانہ کعبہ کو چومتی ہوں، پھر طواف کرتی ہوں، دوسری جانب جا کر چومتی ہوں اور پھر آگے جاتی ہوں. لیکن آگے تھوڑے بہت کانٹے ہوتے ہیں، سفید رنگ کا گنبد ہوتا ہے، وہاں نہیں پہنچ سکتی. جیسے مجھے بتایا گیا ہو کہ ابھی تھوڑی تکلیف باقی ہے، صبر کرو پھر دیکھتی. آسمان پر مشرق کی جانب گل کی صورتیں لکھی ہوئی ہیں، رنگ برنگے رنگوں سے، بہت ہی خوبصورتی سے. میں کسی کو دکھانے لگتی ہوں تو وہ مٹ جاتی، جیسے حکم ہوتا ہے کسی کو نہ دیکھنا. اور وہ آپ کو دیکھنے کے بعد مجھے یقین ہو گیا تھا کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گی. پھر ایک دن میرے ماموں ایک عامل کو لے کر آئے. میں امی کے گھر تھی. عامل نے عمل کیا، تعویذ نکالے جس میں سوئیاں تھیں اور گندے خون سے لکھے گئے تھے. عامل نے میرے ماموں سے کہا کہ بچی کو کمرے سے باہر بھیج دو تعویذ نکالتے ہو، اگر یہ بے ہوش ہو گئی تو کبھی ہوش میں نہیں آئے گی. اور عامل نے مجھے کہا خود کھولو اپنے ہاتھ سے. جب میں نے تعویذ کھولے تو ایک میں سوئیاں تھیں. ساتھ عامل نے کہا کہ کوئی نیکی یا دعا کام آئی ہے. جو سوئیوں کو زنگ نہیں لگا. اور مجھے کہا پتہ ہے یہ 7 سوئیاں کس لیے تھی؟ 3 طلاق اور 4 گواہ. اور دوسرا تعویذ اس لیے کہ تم کبھی ماں نہ بن سکو، اسی لیے تمہارے پیٹ سے گوشت گرتا ہے. بچوں والا سسٹم ہی ختم کرنا چاہتے ہیں دشمن، اور تمہارا بچہ بھی اسی وجہ سے ضائع ہوا ہے. عامل نے کہا اتنی چھوٹی عمر میں اتنا کچھ برداشت کرنا آسان نہیں. کہو تو تمہارے دشمنوں کو ابھی تمہارے سامنے لے آؤں. میں نے کہا نہیں بھائی پلیز مجھے نہ بتانا، میں معاف کرتی ہوں، اللہ بھی انہیں معاف کر دے. میں نہیں چاہتی تھی میرے دل میں نفرت پیدا ہو، حالانکہ میں جانتی تھی اپنے دشمنوں کو، کیونکہ میں بچپن سے دیکھ رہی تھی بہت کچھ. پھر عامل نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا میری دین دنیا کی بہن ہو، جہاں بولو گی بھائی حاضر ہو جائے گا. بس سسرال میں نہ بلانا مجھے، کیونکہ وہاں شکرے اور چمگادڑیں رہتی. اللہ پاک بچے بھی دے گا اور بہت بلند نصیب ہوگا انشاءاللہ. الحمدللہ آج میرے ماشاءاللہ 3 بچے، اپنا گھر بھی بنا لیا، شکر ہے رب کا. لیکن بھائی میری کہانی ابھی بھی جاری ہے، ابھی بھی کسی کی موجودگی محسوس ہو رہی ہے، اور باقی پھر سناؤں گی انشاءاللہ. اچھی لگی میری داستان تو لازمی اپنے چینل پر شیئر کریے گا. بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف. میرا نام ظاہر ہے، میں بھارت کی ریاست مہاراشٹر کے ناگپور شہر سے ہوں. میں آپ کی کہانیاں روز سنتا ہوں. میری پڑھائی بھی جاری ہے اور میں پارٹ ٹائم نوکری بھی کرتا ہوں، اور کام کے دوران ہی آپ کی کہانیاں سن لیتا ہوں. یہ کہانی میری بڑی بہن کی ہے جو ہمارے گھر کے پاس ہی ایک کرائے کے مکان میں رہتی ہے. اس گھر میں ان کے ساتھ پہلے بھی خوفناک واقعات ہو چکے ہیں، جیسے پیچھے سے کوئی آواز دینا یا رات کے اندھیرے میں کوئی ڈور بیل بجا دینا. لیکن اس بار جو ہوا وہ بہت ہی خطرناک اور جان لیوا تھا. یہ واقعہ آج سے 1 سال پہلے کا. وہ امید سے تھی. شروعات کے 1 سے 2 مہینے تک سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، لیکن جیسے ہی وہ تیسرے مہینے میں داخل ہوئیں ان کی الٹیاں حد سے زیادہ بڑھ گئیں. حالانکہ اس حالت میں ایسا ہوتا ہے، مگر اس بار جو حالت تھی وہ بہت ہی شدید تھی. ہم انہیں کئی اسپتالوں میں لے کر گئے. وہاں سے دوائیاں مل جاتی تھیں تو کچھ دیر آرام محسوس ہوتا تھا، لیکن پھر الٹیاں دوبارہ شروع ہو جاتی تھی. پھر ایک دن اچانک ایسا ہوا کہ میں نے اپنی باجی کے نمبر پر کال کی تاکہ یہ کہہ سکوں کہ میرا بھانجا آذان، جس کی عمر 5 سال ہے، اسے گھر بھیج دیں. اماں اس وقت بھی گھر پر نہیں تھی، مگر فون پر باجی کی آواز اس طرح آ رہی تھی جیسے وہ بہت رو رہی ہوں. میں نے فوراً امی کو بتایا کہ باجی رو رہی، تو امی بھی گھبرا گئیں. پھر میں اور امی دونوں باجی کے گھر گئے. وہ انتہائی خراب حالت میں بستر پر پڑی تھی اور امی سے لپٹ کر بار بار کہہ رہی تھی امی میں مر جاؤں گی،
उनकी हरकतें बिल्कुल पागलों जैसी हो गई थी। अम्मी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। अम्मी ने फौरन अब्बू को कॉल की और उन्हें घर बुलाया। जैसे अब्बू आए, हम फिर से बाजी को अस्पताल लेकर गए। वहां सिलाइन वगैरह लगे। फिर जब वहां से डिस्चार्ज होकर घर जाने लगे तो अचानक बाजी की आवाज बदल गई। ऐसा लग रहा था जैसे उनकी शक्ल में कोई और औरत बात कर रही हो। वो बोलने लगी, इसको तुम लोग बचा नहीं पाओगे, मैं इसे लेकर जाऊंगी। अम्मी घबरा गई। हम जो ऑटो में बैठे थे वो ऑटो वाला भी चीखने लगा और जल्दी से हमें घर छोड़कर बगैर पैसे लिए ही गाड़ी भगाता हुआ वहां से चला गया। हम जैसे तैसे बाजी को घर ले आए और उन पर आयतल कुर्सी पढ़ कर दम करने लगे। अम्मी अब्बू को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि सब क्या हो रहा है। कुछ देर बाद मेरे जीजू घर आए। वो किसी काम से शहर से बाहर गए हुए थे। वो जैसे ही घर आए ये हालत देखकर रोने लगे और बाजी को जोर से गले लगा लिया, लेकिन बाजी ने इन्हें जोरदार धक्का देकर पीछे धकेल दिया। वो बोलने लगी, तू मेरे पास मत आ। फिर वो वहां से भागने लगे। हम सब ने बड़ी मुश्किल से उन्हें रोका। पूरा मोहल्ला देखने लगा कि क्या हो रहा है। फिर एक पड़ोसी ने अम्मी से कहा कि आप इन्हें बाहर किसी को दिखाएं, ये मामला ठीक नहीं लग रहा, इन्हें कहीं दुआ कराने ले जाएं। अम्मी ने इनकी बात मानकर अपनी पहचान के एक आलिम के पास ले गई। वहां बाजी जाने से डर रही थी, वो तैयार नहीं थी। उन्हें जैसे तैसे पकड़कर हम लोग उस आलिम साहब के पास ले गए। आलिम साहब ने एक चिराग जलाया और बाजी को उसके सामने बिठाया और कहा कि उस चिराग की आंच में देखो। पहले तो बाजी के अंदर जो था उसने वो चिराग बुझा दिया। फिर आलिम साहब ने कुछ पढ़कर बाजी पर दम किया और दोबारा चिराग जलाया। फिर बाजी के बालों को जोर से पकड़कर इन्हें चिराग में देखने लगे तो उस चिराग में बाजी को एक साया और एक जली हुई औरत दिखाई देने लगी। आलिम साहब ने बाजी से कहा कि इससे पूछो ये कौन है। जब उससे पूछा तो वो बताने से इनकार करने लगी और चिल्लाने लगी। वे जो चीज बाजी के अंदर थी वो पूरी तरह सामने आ गई। आलिम साहब ने इससे बात की तो वो बताने लगी कि बाजी के साथ जिस घर की पहली मंजिल पर एक और फैमिली रहती, जो औरत रहती थी, उसने बाजी पर काला जादू किया और इस चुड़ैल को बाजी के साथ लगा दिया। उसने बताया जब से इस औरत को पता चला कि बाजी उम्मीद से है तब से वो इनसे जलने लगी थी। हालांकि वो हमारे रिश्तेदार में ही थी, यानी मेरे जीजू की खाला की बेटी थी। वो शुरू से ही जब से बाजी की शादी हुई और वो उस घर में आई थी तब से उनसे जलती थी। उसने बताया कि मुझे उनकी जान लेने के लिए भेजा गया है और मैं उनकी जान लेकर ही जाऊंगी। तो आलिम साहब ने अपने हाथ में पानी लेकर उस पर कुछ पढ़ा और बाजी के मुंह पर मारा। फिर अपना इलाज शुरू किया। इलाज मुकम्मल हुआ तो हम बाजी को घर ले गए। कुछ दिन तक बाजी ठीक रही, लेकिन फिर दोबारा उनकी हालत उससे भी ज्यादा खराब होने लगी। हम दोबारा उन्हें इस आलिम साहब के पास ले गए। उन्होंने बताया कि इन पर फिर से जादू किया गया और अब इस जादू को काटने के लिए कब्रिस्तान में एक बहुत भारी अमल करना पड़ेगा, क्योंकि बाजी के नाम की गुड़िया उस औरत ने किसी जरिए से कब्रिस्तान में ही गाड़ी थी। आलिम ने हफ्ते का दिन बताया कि उस दिन मैं अपना अमल करूंगा। वो आलिम साहब हफ्ते की रात अपना अमल करने लगे। यहाँ बाजी अचानक तड़पने लगी। कभी किसी मर्द की आवाज में बोलती, कभी किसी बच्चे की आवाज में, और अम्मी से कहती थी, अम्मी ये मुझे मार डालेगा, उस आलिम को रोको, ये मेरी जान ले लेगा। वह आलिम साहब के साथ मेरे जीजू थे। उन्होंने बताया कि जब अमल शुरू हुआ तो इन्हें बाजी कभी पीछे से आवाज देती नजर आने लगी, कभी सामने से, और कहती थी इसे रोक दो, मैं ठीक हूं, मत करो ये सब, चलो घर चलते हैं।
सब ठीक हो गया। एक लम्हा ऐसा भी आया कि जीजू उसकी बातों में आकर हिसार से निकलने लगे। अगर आलिम साहब ने उनका हाथ पकड़कर ना रोका होता तो वो चीज जीजू की जान ले लेती। जब अमल मुकम्मल हुआ तो आलिम साहब ने बताया कि अगर हम लोग बाजी को वहां ले जाने से थोड़ी सी भी ताखीर कर देते तो वो चुड़ैल बाजी की जान ले लेती। अब माशाल्लाह भाई सब ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। बाजी को एक और बेटा है, और भी कहानियां हैं जो मेरे साथ हुई है, इंशाल्लाह फिर कभी भेजूंगा। अगर आपको पसंद आए तो इसे अपने चैनल पर शेयर करना। बहुत शुक्रिया आपने स्टोरी शेयर की।